अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सराबर खिताब से मुखातिब है। दो तीन अहम खबरें हैं आपके सामने रख देते हैं, लेकिन आज एक अनहोनी हुई, गैर मामूली, बहुत गैर मामूली खबर रिपोर्ट हुई। मियां नवाज शरीफ साहब जलसे से खिताब कर रहे हैं मानसेरा के अंदर, और तहरीक इंसाफ के लोग जलसागाह में शामिल हो जाते हैं। अब ये नौजवान थे, झंडे उन्होंने हाथ में उठाए हुए थे, और डंडे, ज़ाहिर है झंडे के नीचे डंडा होता है, तो डंडे भी उनके हाथों में थे, चेहरों पर उनके शदीद गुस्सा था, और उन्होंने नारेबाजी की है, फेफड़े फाड़कर उन्होंने नारेबाजी की है। सिक्योरिटी आई और मामलात को रफा दफा किया, लेकिन ये बड़ी खौफनाक सूरत वहां पर बन गई थी। और ये वो जो खतरा है उसकी पहली पहली एक आप कह सकते हैं आगाज है। ये खौफनाक सूरत हाल है, और इसी चीज का खतरा पाकिस्तान के अंदर महसूस किया जा रहा है। ये क्या वाकया वो आपके सामने रख देते हैं। साथ साथ अडयाला जेल से बड़ी खबर ये रिपोर्ट हुई कि पठान बाकायदा से इमरान खान की और जेल सुपरिटेंडेंट की आपस में तल्ख कलामी हुई, बहुत ज्यादा तल्ख कलामी हुई, और इतनी तल्ख कलामी हुई कि हालात बहुत ज्यादा खराब हो गए थे। और फिर यह भी खबर रिपोर्ट हुई कि जब इमरान खान साहब ने कहा कि डोनाल्ड लू साहब को बचाने की कोशिश की जा रही है, उस दौरान आवाज आई, ओए बाहर निकल, ओए बाहर निकल। अब ये जो ओए बाहर निकल, ये जो जुमला है, ये जो अल्फाज का इंतखाब है, ये असल शर्मनाक है, ये खौफनाक है, लेकिन ये आज के हालात की तर्जुमानी करता है। ये असल हमारी औकात और हमारी शक्लें बताता है, ओए बाहर निकल। और उसके बाद बाजू से पकड़ा गया, और वो क्या मामला है वो आपके सामने रख देते हैं। उससे पहले बड़ी खबर, मानसेरा में मियां नवाज शरीफ साहब ने आज एक जलसे से खिताब किया। जलसा ठीक था, बहुत बड़ा नहीं था, बहुत बड़ा जलसा ऐसा नहीं था। यानी मियां नवाज शरीफ साहब यकीन माने के बाज़ों का बड़ा अफसोस होता है कि एक बहुत बड़ी पॉलिटिकल शख्सियत जो 3 दफा वज़ीर आज़म बन चुकी हो, वो अपने इबरतनाक अंजाम की तरफ जा रहे हैं। एक बंदा जो 3 दफा वज़ीर आज़म बन चुका हो, जो अपने आप को हुक्म का इक्का समझता हो, जो अपने आप को सबसे अहम तरीन पत्ता समझता हो, वो इस तरह के क्राउड से खिताब करे। यानी वहां पर जो क्राउड मौजूद था, ना तो उन्होंने झंडे उठाए हुए, ना उनके अंदर जान है, ना उनके अंदर दम है, बंदा ही नहीं कोई। यानी जोश जोश जज्बाई कोई नहीं था। बड़ी मुश्किल से लोग खड़े थे, और पता नहीं कैसे खड़े थे। यानी मियां साहब बार बार उनसे पूछते रहे, मुझे दुआएं दोगे कि नहीं दोगे, मैं ये करूं या ना करूं, मुझे वोट दोगे, बोलो तो सही, हाथ ये ऊपर करो, अच्छा तुम ऊपर करो, वो ऊपर। बड़ी मुश्किल से लोगों को वो इंगेज करने की कोशिश कर रहे थे, लेकिन लोग इंगेज हो ही नहीं रहे थे। तो बड़ा इबरतनाक अंजाम है। एक तो मियां साहब की जो रौनक है चेहरे की, माशाल्लाह गोरे चिट्टे हैं, लेकिन वो जो रंग है वो थोड़ा मध्यम पड़ा हुआ है। समझ नहीं आ रही मियां साहब को क्या परेशानी है, समझ नहीं आ रही मियां साहब को क्या कन्वे कर दिया गया है, या फिर चुनतखिब के ऊपर उनका कितना ज्यादा जोर था कि उससे निकल ही नहीं पा रहे, उस शहर से ही नहीं निकल पा रहे कि चुनतखिब भी कोई चीज होती है। यानी उससे भी अगर बाहर आ जाए चुनतखिब से, जो इससे पहले जिस तरह से वज़ीर आज़म उन्हें बनाया जाता रहा है, तो शायद चीजें ठीक हो, लेकिन बड़ा खौफनाक था। यानी उसी जलसे के दौरान अगर तकरीर मियां साहब की अब सुने, कोई 30 मिनट की है गालिबन, उस तकरीर में वो पूछ रहे हैं ये पहाड़ियों के पीछे क्या है, जगह का नाम भूल गए, बंदे जो साथ खड़े किए उन्हें भी नहीं पता। फिर रोला पड़ गया पहाड़ी के पीछे क्या, फिर इधर पूछा मरियम पहाड़ी के पीछे क्या, उसे भी नहीं पता। सफदर तू बता पहाड़ी के पीछे क्या, उसे भी नहीं पता। फिर 2-3 बंदे, अच्छा आप बताओ पहाड़ी के पीछे क्या है, उसने कहा जिनमें। फिर मियां साहब उन्हें कहते हैं आप मानसेरा से, आपको ये नहीं पता पहाड़ी के पीछे क्या है। तो मैं भी हैरान हो गया, पहाड़ी के पीछे आखिर क्या है। फिर पीछे से को बोला जी पहाड़ी से पीछे वो जगह है, उसका जगह का ये नाम है। यानी पूरे जलसे में आप हैरान हैरान हो जाएंगे मियां साहब क्या बातचीत कर रहे हैं, यानी क्या लोगों को बता रहे हैं। मियां साहब कह रहे हैं मैं मोटरवे मैंने बनाई जी मानसेरा तक, गुड, वेल डन। मैं मोटरवे यहां से दिने तक बनाऊंगा, दिने से मोटरवे मुजफ्फराबाद तक लेकर जाऊंगा, मैं मोटरवे कराची तक लेकर जाऊंगा, मैं यहां पर जहाज का अड्डा बनाऊंगा, यहां पर हेलीपैड बनाऊंगा, यहां पर आकर जहाज उतरेगा, और मैं फिर ट्रेन बनाऊंगा उसके बाद। यानी उसके बाद वो कह रहे हैं मैं ट्रेन बनाऊंगा, मैं बल्कि बनाने वाला था, मैं ट्रेन यहां से शुरू करूंगा, यहां से ट्रेन जाएगी कश्मीर में, वो मेरी तरफ जाएगी, उधर मीरपुर की तरफ मंगला डैम तक ट्रेन जाएगी, और फिर वहां से ट्रेन पता नहीं किधर जाएगी। या तो मियां साहब को कोई ठीक से ब्रीफ नहीं करता, या मियां साहब पता नहीं क्या सोचकर आते हैं कि लोगों को रोटी नहीं मिल रही इस मुल्क के अंदर। मियां साहब ये ट्रेन जहाज, या ऐसे ही अब जैसे बच्चों को कोई शहर में जाता है तो खिलौने कहता है मैं तेरे लिए ये लेके आऊंगा, वो अजीब हो गई। ये किसको होश है इस वक्त कि किधर से ट्रेन किधर जाएगी, किसको कौन सर्वे करेगा कि यहां से ट्रेन गुजरेगी मेरे घर के पास से, मेरी जमीनों से, या फिर कौन इस सोच में है कि मेरा जहाज किधर से आएगा, इधर किधर जहाज उतरेगा मानसेरा में। रोटी रोटी इस मुल्क का इस वक्त सबसे बड़ा मसला बना हुआ है। बिजली के बिल इस वक्त सबसे बड़ा मसला बना हुआ है। इस वक्त लोगों को अपनी सेफ्टी महसूस नहीं होती, लोग खतरे में खुद को महसूस करते हैं, लोगों के घरों में छापे मारे जा रहे हैं, रूल ऑफ लॉ कोलैप्स हो गया है। इस वक्त सियासी अदम इस्तेकाम की वजह से कोलैप्स कर गई है पाकिस्तान की इकोनॉमी, पाकिस्तान की मौशियत कोलैप्स कर गई है, पाकिस्तान के इदारे कोलैप्स कर गए हैं। मियां साहब क्या कह रहे हैं, पहाड़ के पीछे कौन सी जगह है, मैं मोटरवे यहां से दीना लेकर जाऊंगा, आप लोग कराची से आएंगे तो कराची से आकर आप दीना उतरेंगे, दीना से आप मुजफ्फराबाद जाएंगे, मोटरवे से मुजफ्फराबाद। यानी मुझे तो बहरहाल समझ नहीं आया कि मियां साहब असल में तकरीर में कहना क्या चाहते हैं, कि क्या उनके पास प्लान है, क्या उनके पास मंसूबा है। बहरहाल वो मान चुके हैं कि मैं वज़ीर-ए-आज़म बनने के लिए नहीं आया, मैं सिर्फ और सिर्फ इंतखाबात लड़ने के लिए आया हूं। लेकिन इससे पहले नून लीग कह चुकी है कि वो हमारे वज़ीर-ए-आज़म होंगे चौथी दफा, लेकिन चौथी दफा वज़ीर-ए-आज़म चुनतखिब के तौर पर थे। मुंतखिब जाहिर है जब अवाम करेगी, तो मुंतखिब के हवाले से वो कह रहे हैं कि मैं वज़ीर-ए-आज़म नहीं बनूंगा, यानी मुंतखिब होकर मैं वज़ीर-ए-आज़म नहीं बन सकता, चुनतखिब जो दूसरा तरीका है उससे मैं बन सकता हूं। अब हुआ यह कि जलसा जारी था,
ایک بہرحال کراؤڈ موجود تھا, اور اس حوالے سے جو کراؤڈ کتنا تھا میں صرف آپ کے سامنے ٹویٹ رکھ دیتا ہوں, اور یہ ٹویٹ ہے جناب طلعت حسین صاحب کا. طلعت حسین صاحب سینٹر میں کھڑے, بڑی اچھی تصویر انہوں نے لگائی ہوئی ہے, اور وہ طلعت حسین صاحب لکھتے ہیں اپنے ٹویٹر کے اوپر جا کر کہ نواز شریف کا مانسیرا کا جلسہ ٹھیک تھا اور بس, آگے سلیش ہے, اس سے زیادہ بتانے والوں کا حساب کمزور ہے اور مبالغہ طاقتور. یعنی وہ کہہ رہے ہیں کہ نواز شریف کا جلسہ ہے, ٹھیک ہے, بس جلسہ ہے, اس سے زیادہ اور کچھ نہیں ہے. یعنی کوئی اتنی آؤٹ آف دا وے چیزیں نہیں تھی, سڑکیں بند ہوں, موٹر ویز بند ہو گئی ہوں, اتنا چارج کراؤڈوں کے نعروں کی آواز اسلام آباد تک پہنچے, وہ رولا پڑا ہو, سوشل میڈیا بہت ایکٹیو ہو, کچھ بھی نہیں تھا. لوگ بڑی مشکل سے کھڑے تھے, سردی میں پتہ نہیں کیسے کھڑے تھے, لیکن بہرحال بڑی مشکل سے کھڑے تھے. اچھا ہوا یہ کہ وہاں پر جناب تحریک انصاف کے کچھ لوگ شامل ہو گئے. اب ان کی تعداد ایگزیکٹ نہیں پتہ چل سکی, آ چکے مختلف ویڈیوز آ رہی ہیں سوشل میڈیا پر, لیکن انہوں نے وہاں پر نعرے لگائے کہ جناب چور چور, پورا ٹبر چور ہے. اور پھر ظاہر نون لیگ کا بھی ایکسپورٹر وہاں پر موجود تھا, سیکیورٹی بیچ میں آئی, انہوں تحریک انصاف کے لوگوں کو بڑی مشکل سے سائڈ پر کیا ہے. یہ پاکستانی عوام ہے, یہ پاکستانی عوام ہے جو اس وقت سڑکوں کے اوپر ہے, یہ پاکستانی عوام ہے جنہیں اس وقت روٹی نہیں مل رہی, اور یہ لوگ بہت زیادہ غصے میں ہیں, یہ بہت زیادہ غصے میں ہیں, بہت زیادہ پریشان ہیں, بہت زیادہ فٹیگ کر گئے, ایک مینٹلی ایگزاسٹ کر گئے یہ لوگ. لہٰذا یہ لوگ آمنے سامنے نہیں آنے چاہیے. یہ بات یاد رکھیں کہ نون لیگ کا سپورٹر ہو, پی ٹی آئی کا سپورٹر ہو, مولانا فضل الرحمان صاحب کا سپورٹر ہو, یہ ہم سب ایک ہی ہیں, ہم سب ایک ہی کنبے سے ہمارا تعلق ہے, ہم میں سے کسی کو بھی روٹی نہیں ملتی. یعنی کسی کا بھی سپورٹر, کسی بھی پولیٹیکل پارٹی کا روٹی کسی کو بھی نہیں ملتی, اور کسی کی بھی بچے اچھے اسکول میں نہیں پڑھتے, کوئی بھی اچھا علاج نہیں کرواتا, بلکہ ہم سب کی حالت اسی طرح ہے جس طرح سے کسی بھی پولیٹیکل پارٹی کی ہے. یعنی ایسا نہیں ہے کہ ایک سیاسی جماعت کے لوگوں کی حالت ٹھیک ہے, دوسرے کی ٹھیک نہیں ہے, سب کے حالات ویسے ہی ہیں, سب کے حالات ویسے ہی ہیں. یہ جو تقسیم ہے, یہ تقسیم بڑی خوفناک ہے, یہ ٹکراؤ بڑا خوفناک ہے. میرے خیال میں اگر میاں صاحب جلسے سے خطاب کرنے دیں, ایک پولیٹیکل ایکٹیویٹی جنریٹ ہونی چاہیے, ایک سیاسی ڈیبیٹ, سیاسی بحث ہونی چاہیے, لوگوں کو کھڑے ہونے سننے دیں. اب تحریک انصاف کا کراؤڈ اگر وہاں پر جائے گا, یہ جس طرح سے انہوں نے نعرے بازی کی ہے, خدا نہ خواستہ کوئی حادثہ ہو سکتا ہے اور کسی نوجوان کی جان کا نقصان ہو سکتا ہے. لہٰذا ان چیزوں سے بالکل اوائڈ کریں, لیکن سوچنا بھی چاہیے کہ جتنے سیاسی معاملات یا جتنی پولرائزیشن اور کریں گے, اس سے حالات اور زیادہ خراب ہوں گے. اب دوسری خبر جو بڑی خبر ہے, بڑی خبر یہ ہے کہ جناب ڈونلڈ لو کا ذکر آیا اڈیالہ جیل میں. پہلی خبر یہ رپورٹ ہوئی کہ اڈیالہ جیل میں جیل سپرنٹینڈنٹ اور خان کے درمیان تلخی ہوئی. شاہ محمود قریشی اور جو ایف آئی اے کے پروسیکیوٹر ہیں ان کے درمیان ایک تلخی ہوئی. اس تلخی کے دوران عمران خان صاحب اٹھ کر آگے آتے ہیں اور آگے آ کر جج سے مخاطب ہوتے ہیں. اب جج ابو الحسن ذوالقرنین ان کی طرف عمران خان صاحب دیکھتے ہیں اور کہتے ہیں جج صاحب میری بات سنیں. سناٹا چھا جاتا ہے. کہنے والے یہ کہتے ہیں کہ عمران خان نے چترالی ٹوپی پہنی ہوئی تھی, اور پھر عمران خان ٹریک سوٹ میں تھا, شوز اس نے پہنے ہوئے تھے, اور عمران خان پہلے سے زیادہ ہلدی محسوس کر رہا ہے, آواز گرجدار ہے, چہرے کے اوپر سرخی اور لالی. رپورٹر جو دیکھ کر رہے ہیں وہ بتاتے ہیں اور زیادہ ہے. وہ کہتے ہیں خان اٹھ کر آگے گیا, جج صاحب کو کہا جج صاحب میری بات سنیں, یہ صرف اور صرف ڈونلڈ لو صاحب کو بچانے کی کوشش کر رہے ہیں. اس کے اوپر جج صاحب نے سماعت کینسل کی, اڈجورن کی, اور کہا کہ کل اس کے اوپر بات چیت ہوگی. جج صاحب چلے گئے. اب عمران خان آئے رپورٹرز کے جانب, رپورٹر سے اگر بات چیت کر رہے تھے تو اسی دوران جیل سپرنٹینڈنٹ نے کہا کہ آپ نہیں بات کر سکتے ان کے ساتھ. خان نے کہا تم کون ہوتے ہو مجھے روکنے والے, بھائی تم کون ہوتے ہو کہ مجھے روکو گے اور میں ان کے ساتھ بات چیت نہیں کر رہا ہوں. یہ اوپن کورٹ ہے, یہاں پر بات چیت ہو سکتی ہے. اور پھر سائفر والے معاملے میں عمران خان صاحب کی ضمانت ہے, وہ ضمانت پر ہے سائفر والے معاملے میں, تو پھر تو اتنا بڑا مسئلہ نہیں ہے. صافی اندر گئے ہوئے ہیں تو ان سے بات چیت کرنے دیں. تو اس پر جو جیل سپرنٹینڈنٹ ہے انہوں نے کہا نہیں, یہ صرف کیس کو رپورٹ کریں گے, یا آپ کی سیاسی ایکٹیویٹیز کو باہر جا کر نہیں رپورٹ کر سکتے, یا آپ کے پیغامات لے کر باہر نہیں جا سکتے. اور وہ بولتے رہے لگاتار انہوں نے باتیں شروع کر دی, اور جو خان ہے وہ ایڈریس کرتا رہا, رپورٹرز کو بتاتا رہا کہ جناب یہ سب صرف اور صرف ڈونلڈ لو صاحب کو بچانے کی کوشش کر رہے ہیں. لہٰذا ڈونلڈ لو وہ امریکہ کے اندر اتنا مشہور نہیں ہے جتنی پاکستان میں خان نے اس کی دھوتی پکڑی ہوئی ہے, اور وہ بھی سوچ رہا ہوگا کہ شاید کو یہ خواب کی طرح گزر جائے کہ بندہ میرا نام چھوڑ دے. کیا کرے, یعنی وہ منتیں مانگ رہا ہوگا کہ اسی طرح یہ بندہ میرا نام چھوڑ دے, میں اس دن سکون سے سوؤں گا. کیونکہ جب بھی وہاں پر بات چیت ہوتی ہے ڈونلڈ لو صاحب وہ اب تنگ آ گیا ہوگا, اس نے اپنا نام رکھ لیا ہوگا ڈونلڈ لو صاحب. اسے امریکہ میں گورے بھی ڈونلڈ لو صاحب کہتے ہوں گے کہ جناب اڈیالہ جیل میں تیرا بار بار ذکر ہوتا ہے. پھر خان نے کہا کہ لوگوں کو جا کر کہیں کہ 8 فروری کو ہم ہی جیتیں گے, ہم ہی جیت رہے ہیں, ہم غلامی منظور نہیں کریں گے. یہ ووٹ پی ٹی آئی کا نہیں ہے, یہ تمہاری اپنی نسل کا, تمہاری اپنی آزادی کا ہے. اور ساتھ ساتھ انہوں نے کہا سنڈے والے دن باہر نکلیں اور ایک ایکٹیویٹی, پولیٹیکل ایکٹیویٹی یعنی سیاسی ایکٹیویٹی لازمی کریں. اب اسی دوران جب خان صاحب بات چیت کر رہے ہیں تو مختلف صحافی یہ رپورٹ کر رہے ہیں کہ جناب ہم جب لکھ رہے تھے, نوٹ کر رہے تھے, تو اسی دوران جو جیل سپرنٹینڈنٹ ہے انہوں نے باقاعدہ سے آواز لگائی, اور آواز لگا کر صحافیوں کا کہا کہ اوئے باہر نکل. اور پھر وہ کہتے ہیں پولیس والے نے مجھے یہاں سے پکڑا اور گھسیٹ کر باہر لے کر گئے. اب یہ جو الفاظ ہیں نا, اوئے باہر نکل, یہ رہونت ہے, یہ فرعونیت ہے, یہ تکبر ہے, یہ طاقت ہے, یہ زور ہے, یہ مسئلہ ہے. یہ وہ مسئلہ دکھایا جا رہا ہے کہ جناب ہم تمہیں دبا سکتے ہیں, ہم تمہیں کچل سکتے ہیں, جو کرنا ہے کر لو. اور صحافیوں کو دھکے دے کر
دھکے دے کر وہاں سے باہر نکالا گیا. خوفناک ہے, شرمناک ہے. خیال رکھیے گا اپنا. اللہ حافظ.